आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या फरमाया, हामिदुम मिन्नी व अना मिन हामिद। हम्द से हम्द कमाते ये हैं। मुकम्मल तवज्जो चाहता हूं, बारगाहे सरकार ताजुश शरिया में बैठे हो, सरकारे ताजे शरीयत के फर्जंदे अर्जुमन, और इतना याद रखिएगा, एक इस्लामी काजी की बारगाह में नहीं बल्कि काजिल कुजात की बारगाह में बैठे हैं। इसलिए भी आपको बहुत ज्यादा अदब और एहतराम के साथ बैठना होगा। दोनों चीजों को मद्देनजर रखें। सरकारे ताजे शरीयत का फैजान बेफजलिही ताला हमें मिल भी रहा है कायदे मिल्लत के जरिए और कयामत तक मिलता रहे। अब तवज्जो फरमाइएगा, कायदे मिल्लत को अगर राजी करेंगे तभी फैजाने ताजे शरीयत मिलेगा। ये जुमला मैं इसकी तायीद चाहता हूं, दलील दूंगा, बिला दलील मत मानिएगा, दलील देकर के जाऊं, मगर इस वक्त तायीद कर दीजिएगा। सरकार ताजुश शरिया का फैजान चाहिए तो कायदे मिल्लत से अपना ताल्लुक, अपनी वाबस्तगी को मजबूत कर लीजिए। अब आप कहेंगे मौलाना दलील दे दे, मैं कहूंगा उठाए मलफूजे कामिल इमाम अहले सुन्नत अशा इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यह जुमला इसलिए बोल रहा हूं, यहाँ बैठे आप अगर से मजमे के एतबार से कम है मगर ये आवाज दुनिया भर में जा रही है। आज होता यह है, ताजे शरीयत का मुरीद है, एतिकाद ताजे शरीयत से रखता है, अकीदत का इजहार करता है, मगर जबान फर्जंद के खिलाफ चल जाती है तो सुन ले, फैजान से महरूम होने वाली बात है। मैं कह रहा हूं उठाओ, मलफूज शरीफ में आला हजरत फरमाते हैं, मैंने एक दिन ख्वाब में देखा, क्या देखा कि मेरे जद्दे करीम अल्लामा रजा अली खां, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, कौन अल्लामा रजा अली खां? वो अल्लामा रजा अली खां जिन्होंने मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम के मोजज़े मुबारक की को जो सदका मिला था, सरकार का जो सदका मिला था, उस सदका पाक के सदके में जमाने को बता दिया था सरकार का मौजज़ा तो बहुत बुलंदो बाला है। अगर देखना है तो बरेली के अल्लामा रजा अली खान को देखो। जब हिंदुस्तान की सरजमीन पर अंग्रेज का कब्जा हो गया था, यही मुसल्ला चसोली था, इसी सौदा गिरान के करीब क्या मामला है, अंग्रेज चक्कर लगा के पकड़ रहा था, जो भी मस्जिद में मिलेगा गिरफ्तार करेंगे। अल्लामा रजा अली खान ने मस्जिद में जाना नहीं छोड़ा था, लोग घरों में नमाज पढ़ रहे थे, अंग्रेज पुलिस आई, आने के बाद चक्कर लगा के गई, मस्जिद में देखा सब कुछ नजर आया मगर अल्लामा रजा अली खां की साथे पाक नजर नहीं आई। हमने कहा जब बरेली के इमाम अहमद रजा खान के जद्दे करीम का ये आलम है तो सारे नबियों के सरदार का आलम क्या होगा। हम कहते हैं गारे सौर के अंदर मदीने वाला ताजदार कैसे नजर आता, जान है जान क्या नजर आए, क्यों अदू गिरते गार। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, अज़मत मुस्तफा, हुजूर हुज्जतुल इस्लाम, उर्से हुजूर हुज्जतुल इस्लाम, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आला हजरत फरमाते मैंने ख्वाब में देखा मेरे जद्दे करीम है, और फरमाया मैं देख रहा हूं कि जद्दे करीम दादा आपके लेटे हुए हैं। और इतना याद रखिएगा, आला हजरत की फतावे रज़विया को पढ़ ले, 3 तरह के ख्वाब होते हैं। एक तो जो सोचा वही नजर आ गया, एक अल्लाह की तरफ से, एक शैतान की तरफ से। सच्चे ख्वाबों के लिए आला हजरत ने अपने दोनों हाथों से मुसाफा जो रिसाला है उसमें एक हदीस तहरीर फरमाई। आप फरमाते हैं ज़हबतिन नुबुव्वा फला नुबुव्वत बादी इल्लल मुबश्शरात अर्रुया अस्सालिहा यराहा रजुलु औ तुरा लहू। फरमाया लोगों, नबुव्वत का दरवाजा तो बंद कर दिया गया है, मुस्तफा के बाद कोई नबी तो नहीं आएगा, मगर बशारतें रह गई हैं, मुझसे रह गए हैं, खुशखबरियां रह गई हैं। हमने पूछा क्या है, हदीस का अगला जुमला हमारे इस आने वाले सवाल का जवाब देता है। अर्रुया अस्सालिहा, ये सच्चे ख्वाब है, यराहा रजुलु, जिसको इंसान खुद देखता है, औ तुरा लहू, या उसके लिए देखे जाते हैं। अब बात मजबूत हो गई, आला हजरत ख्वाब देख रहे हैं, मेरे जद्दे करीम लेटे हैं बिस्तर पर। तवज्जो फरमाइएगा, जद्दे करीम लेटे हुए हैं। कहा मैंने देखा मेरे एक चचा थे, मुझसे बहुत चिढ़ते थे, बहुत ज्यादा नाराज रहते थे, बिला वजह बरहमी का इजहार करते थे। हर चंद
وہ کوشش کر رہے ہیں کہ میرے دادا ان کی طرف توجہ کریں، مگر توجہ نہیں فرما رہے ہیں۔ کہا اس کے بعد جیسے ہی میں پہنچا اعلیٰ حضرت کے دادا فوراً چارپائی سے کھڑے ہو گئے۔ اب اعلیٰ حضرت کا جملہ سنیے گا، فرمایا باوجود کہ میں ان کے پیروں کی خاک، باوجود کہ میں ان کے پیروں کی خاک، اس سے اعلیٰ حضرت کے دادا کا مرتبہ سمجھ میں آ گیا۔ فرمایا توجہ نہیں فرما رہے ہیں، اس لیے توجہ نہیں کر رہے ہیں، اس لیے کہ وہ مجھ سے چڑھتے تھے، مجھ سے برہم ہوتے تھے، ان کی طرف توجہ نہیں کی۔ ہم نے کہا الحمدللہ تاج الشریعہ جو ہمیں بیٹا دے کر گئے ہیں، جو اپنا جانشین دے کر گئے ہیں، وہ ہمارے لیے روحانی پیشوا بھی ہے اور علوم تاج الشریعہ کا سچا وارث بھی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرص حضور حجت الاسلام، عرص حضور حجت الاسلام، جانشین حضور مفتی اعظم، بستی بستی قریہ قریہ، حضور قائد ملت، قاضی القضات فی الہند، وارث علوم حضور تاج الشریعہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھا ماشاءاللہ۔ وقت بڑا مختصر ہے، تھوڑا سا نعروں پہ کنٹرول کر لیں آپ۔ بس جو مرکزی عقیدت الحمدللہ بنے ہیں حضرت کے نام کا نعرہ لگا دیں اور اس کے بعد میری گفتگو کو سنیں، اس لیے کہ میں جہاں لے جانا چاہتا ہوں اللہ کرے آپ وہاں تک پہنچ جائیں۔ ہم سلسلوں والے ہیں، ہم وسیلے والے ہیں، ہم نسبتوں والے ہیں۔ الحمدللہ یہ نسبتیں آج بھی کام آ رہی ہے اور کل قیامت میں بھی کام آئیں گی بفضل ہی تعالی۔ ہم جانتے ہیں پتھر ایک ہی دکان سے خریدا جاتا ہے، مگر جو پتھر سرکار تاج شریعت کے اس مقام میں لگ گیا ہے، جو پتھر آپ کے گھر کے اندر لگ گیا ہے، اس پر چپل لے کر آؤ گے، اس پر چپل نہیں لاؤ گے۔ وجہ یہ ہے اس پتھر کو نسبت سرکار تاج شریعت کے دربار سے ہو گئی ہے۔ ہم نے کہا جب پتھر شخصیت سے منسوب ہونے کے بعد عزت والا ہو جاتا ہے تو جو چہیتا بیٹھا ہے وہ تو خونی رشتہ بھی رکھتا ہے اور روحانی نسبتیں بھی رکھا کرتا ہے۔ اور بزرگوں سے جو پھرتے اور جو بزرگوں کی بارگاہ سے پھرتے ہیں وہ خود ہی پھر جاتے ہیں، نہ جانے کہاں کہاں سے پھر جاتے ہیں، اس کو سمجھانے کی ضرورت ہی نہیں۔ سلسلہ چلا ہے سرکار تاج شریعت بیٹے ہیں حضرت مفسر اعظم کے، مفسر اعظم بیٹے ہیں سرکار حجت الاسلام کے۔ کون سرکار حجت الاسلام؟ وہ سرکار حجت الاسلام جن کے لیے اعلیٰ حضرت نے کہا تھا حامد منی وانا من حامد، حمد سے حمد کماتے یہ ہے۔ اب آپ توجہ فرمائیے گا اور سنیے گا میری بات کو۔ اعلیٰ حضرت نے یہاں اس پر دو نقطے دیے ہیں۔ جب حجت الاسلام پیدا ہوئے آپ کا نام رکھا گیا محمد اور عرفی نام رکھا گیا حامد رضا، تو نام ہو گیا محمد حامد رضا۔ توجہ فرمائے، یہی مبارک نام چل رہا ہے سرکار حجت الاسلام کا۔ اب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کہا حامد رضا مجھ سے ہے، میں حامد رضا سے ہوں۔ اعلیٰ حضرت بڑی محبت کرتے تھے۔ جب آپ کا ایک بار آپ کو سیتا مڑھی کے کسی پروگرام میں جانا تھا، اعلیٰ حضرت نے مصروفیت کی بنیاد پر ایک گرامی نامہ، ایک خط تحریر فرمایا اور کہا حجت الاسلام سے آپ بیٹا چلے جاؤ میری جگہ، اور مولانا عبد الرحمان ان کا نام تھا جو بلانے والے تھے، کہا ان کو جا کر کے کہہ دینا اور یہ خط دے دینا۔ سرکار حجت الاسلام خط لے کر گئے۔ خط کا میٹر کا تھا، خط کا مضمون یہ تھا کہ میں حامد رضا کو بھیج رہا ہوں، مگر ان حامد رضا کو حامد رضا نہیں احمد رضا ہی سمجھیے گا۔ محبت سے بولو سبحان اللہ۔ حامد رضا نہیں، ان کو احمد رضا ہی سمجھیے گا۔ یہ میری ہی وجہ سے آئے ہیں، میں نہیں ان کو بھیجا ہے، ان کا آنا میرا آنا ہے۔ سرکار تاج شریعت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جد کریم سرکار حجت الاسلام کا معاملہ دیکھیے گا۔ سرکار حجت الاسلام ہے، اعلیٰ حضرت کے انتقال کا وقت قریب آنے والا ہے، ایک جمعہ باقی ہے، ایک ہفتہ باقی ہے۔ سرکار حجت الاسلام اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جب لوگ مرید ہونے کے لیے آتے ہیں تو حجت الاسلام کی طرف روانہ کرتے ہیں اور فرماتے ہیں حامد رضا کی بیعت میری بیعت ہے، حامد رضا کا مرید میرا مرید ہے، اب ان کے ہاتھ پر بیعت ہوئیے گا۔ یہی ترجمانی ہے، یہی جانشانی ہے، یہی جانشینی ہے، یہی تو سب معاملہ ہے۔
बुजुर्ग जबान से बहुत ज्यादा नहीं कहते, इशारे समझने की जरूरत होती है। बस एक जुमला दे रहा हूँ अपने दावे को मजबूत करने के लिए। सरकार ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक अकबर के लिए ये नहीं कहा मेरे बाद ये खलीफा होंगे, बल्कि नमाजों में खड़ा कर दिया ताकि जमाना समझ जाए। अल्लाह के रसूल ने नमाज में खड़ा कर दिया है, और भी मकामात पर हिजरत की रात भी ले गए हैं ताकि जमाना समझ जाए कि सरकार के बाद जानशी यही होंगे। हमने जनगण मन के मसले में देखा, दर्जा भी बयान कर दिया था, और बहुत बड़े लोग थे जो कह रहे थे अगर खत्म हो जाएगा तो गिरांड भी खत्म हो जाएगी। ताजे शरीयत ने कहा ऐसों का बंद होना ही मुनासिब है जहां से दीन की हिफाजत न होती हो, और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा जवाब दिया। कहा हम ये तो पढ़ सकते हैं सारे जहां से हिस्सा हिंदुस्तान हमारा, मगर ये नहीं पढ़ेंगे। ताजुश्शरिया ने अपने इस फेल से बता दिया था अब मेरे बाद बरेली को खाली न समझा जाए। मेरा बेटा इंशाअल्लाह हिंदुस्तान नहीं दुनिया भर की क़यादत करता हुआ नजर आया। अज़मत हुजूर कायदे में, अज़मत हुजूर कायदे